सगाली के तौर पर यह पैगाम देना चाहता हूं, अपने अंदर से डर और खौफ को खत्म करो और याद रखो मुसलमान के दोनों हाथों में लड्डू है। वो जिएगा दीन इस्लाम के साथ जिएगा तो गाजी बनकर के जिएगा, और अगर मरेगा दीन इस्लाम पर तो शहीद होकर के मरेगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, अजीज साथियों, कैसे हो? उम्मीद है सब खैर और आफियत से होंगे। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको अभी मौलाना अजहर मदनी की वीडियो दिखाई और आप लोगों ने देखी, मौलाना अजहर मदनी कौन है? मौलाना अजहर मदनी मौलाना अरशद मदनी के लड़के हैं। जी हाँ, मौलाना अजहर मदनी मौलाना अरशद मदनी के लड़के हैं। इन्होंने जो बात कही है कि मुसलमान के दोनों हाथ में लड्डू है, जी हाँ दोस्तों, ऐसा इसने क्यों कहा है? चलिए दोस्तों, वो वीडियो हम देखते हैं मौलाना अजहर मदनी की कि मुसलमान के दोनों हाथ में लड्डू किस तरह हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नया है, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, कमेंट में आप लोगों का क्या मशवरा है, आप लोगों की क्या राय है, वो हमें जरूर बताना। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो हम शुरू करते हैं कि मौलाना अजहर मदनी क्या कह रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुहतरम सदर जलसा, हजरात उलमाए किराम और दूर दराज से आए हुए हमारे मुहतरम बुजुर्गों, जमीयत उलमा के कारकुनान और खुद्दाम और उससे मोहब्बत और ताल्लुक रखने वाले मेरे अजीज दोस्तों, आज का ये सूबाई इजलास जमीयत उलमा बिहार का, जिसमें इस्लाह मुआशरा के सिलसिले में आप हजरात को वो पैगाम दिया जा रहा है जो पैगाम जमीयत उलमा की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। मेरे अजीज दोस्तों, इस्लाह मुआशरे का ताल्लुक मुसलमानों की जिंदगी से वाबस्ता है। मुसलमानों की मुआशरती और मुआमलती जिंदगी से वाबस्ता एक पैगाम है। अल्लाह के नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर इरशाद फरमाया, कयामत तक आने वाले नस्ल इंसानियत को और रसूलुल्लाह की रिसालत पर ईमान और यकीन रखने वालों को यह पैगाम दिया और पेशीन गोई फरमाई कि देखो, अनकरीब एक जमाना ऐसा आ सकता है कि लोग नाम के मुसलमान रह जाएंगे, लेकिन इस्लाम का काम, इस्लाम की तालीमात और इस्लाम का निजाम उनकी जिंदगी से खत्म हो जाएगा। और ऐसे भी हालात आ सकते हैं कि कुरान जो अल्लाह की किताब है, अल्लाह का कलाम है, उस कलाम की आयात, अल्फाज और सूरतें बाकी रह जाएंगी, लेकिन उसकी तालीमात, उसका हलाल और उसका हराम, ये सब कुछ इंसान की जिंदगी से खत्म हो जाएगा। और ऐसे हालात आएंगे कि मस्जिदें बड़ी आलीशान होंगी, लेकिन वो मस्जिदें हिदायत से खाली होंगी, नमाजियों से खाली होंगी, और अगर नमाजी होंगे तो उस नमाजियों के दिल और दिमाग दुनिया में लटके होंगे। अल्लाह के सामने खुशू और खुदू के साथ इबादत करने वाले लोग दुनिया से खत्म हो जाएंगे। मेरे भाइयों, मैं आज इस्लाह मुआशरा के नाम पर यह पैगाम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आपको देकर के ये बतलाना चाहता हूं कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि देखो, ऐसे हालात मत पैदा होने देना, ऐसे हालात को जन्म होने मत देना कि आपके दरमियान से इस्लाम की तालीम खत्म हो जाए, कुरान के अल्फाज बाकी रह जाए और उसकी तालीमात तुम्हारी जिंदगियों से खत्म हो जाए। याद रखो, आज
جن حالات میں ہم جی رہے ہیں، جن حالات میں ہم سانس لے رہے ہیں، دنیا جو ہمارے سماج اور معاشرے کو تباہ و برباد کرنے پر لگی ہوئی ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم دنیا والوں سے یہ بتلا دیں کہ جتنا تم ہمیں ستاؤ گے، جتنا تم ہمیں آزماؤ گے، ہماری قوت ارادی کو اور حوصلوں کو ختم کرنے کی کوشش کرو گے، ہم رسول اللہ کی تعلیمات، رسول اللہ کے دین سے اپنی زندگی کو وطر ہی وابستہ کر کے تم کو دکھلا دیں گے۔ اور دنیا والوں کو یہ بتلا دو کہ رسول اللہ کی شان میں تم گستاخی کرو یا قرآن کے آیات کی تم بے حرمتی کرو، ہم خباب اور خبیب کے وارث ہیں، ہم بلال کے وارث ہیں، ہم جان تو دے سکتے ہیں لیکن رسول اللہ کا دامن نہیں چھوڑ سکتے۔ اپنی اولادوں کو بتلا دو کہ ہم سمیہ کے ظلم و ستم کو جانتے ہیں، اس نے اپنی جان دے دی کفار مکہ کی برسوں کی نوک پر، ہم سب کچھ جانتے ہیں، ہم اس سمیہ کے وارث ہیں جو جان تو دے دیں گے لیکن رسول اللہ کی تعلیم کو اپنی زندگی سے ختم نہیں ہونے دیں گے۔ اور تم کیچڑ اچھالو، اللہ کی کتاب پر کیچڑ اچھالو، رسول اللہ کی ذات پر کیچڑ اچھالو، یاد رکھو میرے آقا چاند اور سورج ہے، تم تھوکو گے چاند پر تو تمہارا ہی منہ کالا ہوگا۔ میرے عزیز دوستو، میں آپ کو اس اسٹیج پہ یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ یہاں سے اٹھ کر کے جائیں، اپنی اولاد کی صحیح تربیت کریں اور ان کو وہ پیغام سنا دیں جو حضرت ابراہیم نے، حضرت یعقوب نے پیغام دیا تھا کہ اے لوگوں، وَوَصَّىٰ بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَىٰ لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنتُم مُّسْلِمُونَ۔ اے لوگوں، تمہارے لیے اللہ نے دین کو چن لیا ہے، دین اسلام کو چن لیا ہے، تم مر تو جانا لیکن دین اسلام کا دامن نہ چھوڑ دینا۔ اور میں آپ کو اس اسٹیج سے خیر سگالی کے طور پر یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، اپنے اندر سے ڈر اور خوف کو ختم کرو اور یاد رکھو مسلمان کے دونوں ہاتھوں میں لڈو ہے، وہ جیے گا دین اسلام کے ساتھ جیے گا تو غازی بن کر کے جیے گا، اور اگر مرے گا دین اسلام پر تو شہید ہو کر کے مرے گا۔ یہ جمعیت علماء کا پیغام ہے، اس لیے میرے بھائیوں آپ یہاں سے جائیں، اپنی اولاد کی صحیح تربیت کریں، اس لیے کہ معاشرے کی سب سے پہلی سیڑھی اور سب سے پہلا زینہ اپنی اولاد کی صحیح تربیت کرنا ہے۔ اس لیے میرے بھائی، میں آج اس مبارک اسٹیج سے اس مبارک خداموں کے سامنے ہم آپ کو یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ کسی کی حرکتوں سے اپنے دل میں ملال مت پیدا کریے، بلکہ آپ یہ کہیے کہ ہم رسول اللہ کے غلام ہیں اور ان کی غلامی پر مرنا ہماری زندگی کا آخری لمحہ ہے اور آخری خواہش ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ماشاء اللہ، جزاک اللہ، تقبل اللہ، بارک اللہ۔ اختصار کا صحیح مطلب مولانا اظہر مدنی صاحب سمجھتے ہیں۔ ماشاءاللہ یہ بہت عالم با عمل ہے۔ میں نے اختصار میں کہا تھا 8 منٹ میں اپنا خطاب انہوں نے پورا کر دیا۔ خطاب با ثواب، اللہ تعالی ہم کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔